जी जी अपनी अपनी नशिस्तों पर तशरीफ़ रखें। हज़रात ग्रामी, इसके बाद हमारे जो मेहमान अब आपके सामने हैं, हमारी खुशकिस्मती है कि आज जनाब सैयद शकील गौस साहब जो थे वो आलमी मुशायरे में भी उन्होंने शिरकत फरमाई। इसके अलावा अमेरिका में भी बहुत से मुशायरों में उन्होंने शिरकत की और कल उनकी फ़्लाइट भी थी। हमने गुजारिश की थी कि एक शाम और हमें इनायत कर दें और उन्होंने बड़ी मेहरबानी फरमाई। तो अब उनकी तरफ चलते हैं और मैंने आप ही का एक मिसरा लेके कथा लिखा है। यही तो होगा कि जल जाएगी हमारी नज़र, क्या बात, यही तो होगा कि जल जाएगी हमारी नज़र, चलो हम आज उसे आंख भर के देखते हैं, चलो हम आज उसे आंख भर के देखते हैं। कोई तो बात है नामो कलाम में मुफ्ती, तमाम अहले सुखन जो शहर के देखते हैं। मेरी गुजारिश है जनाब सैयद शकील गौस साहब से कि वो अपने कलाम बलागत निज़ाम से हमें महसूस फरमाएँ। जनाब सैयद शकील गौस। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। तक़दीस अदब इंटरनेशनल की ज़ेर एहतमाम अयाज़ मुफ्ती साहब की रिहाइशगाह पर मुनक़िद होने वाली आज की इस शेरी महफिल में मुझ जैसे कम इल्म व बेवज़ात को मेहमान खुसूसी की हैसियत से बुलाकर आपने मेरे अदब कद में जो इजाफ़ा किया है उसके लिए आप सभी हज़रात का मैं इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ। आरिफ इमाम साहब को मैंने यहाँ पहली बार सुना। मैं उनकी शायरी को सलाम करता हूँ। और अपनी इस महरूमी पे मुझे अफसोस है कि आज उनसे यहाँ मुलाकात की सआदत हासिल हुई, उनको सुनने का शरफ़ हासिल हुआ और आज ही मैं आपके इस वतन को अलविदा कह रहा हूँ और अपने वतन की तरफ अपने बच्चों में वापस जा रहा हूँ। आपसे गुफ्तगू और आपको सुनने की तशनगी मुझे बाकी रहेगी। मोहतरमा हिना रिजवी ने आज जो गज़लें सुनाई हैं, सुभान अल्लाह। यूँ तो हमारे उर्दू शेर व अदब की तारीख़ पर नज़र डालें तो यकीनन ख़वातीन का एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन दिखाई देता है। बहुत अहम नाम है, ख़ास तौर पर आपकी सरज़मीन से। मैं तो परवीन शाकिर मरहूमा के बाद इसको कुछ और अदरवाइज़ मत लीजिएगा। मैंने तो ये महसूस किया कि जो लबो लहजा कुदरत ने आपको अता किया है और जिस शानदार तरीके से आप माइक पर अपने कलाम को पेश करती हैं, उसने मुझे वाकई एक वीडियो फिल्म में मैंने परवीन शाकिर को सुखनवर के उन्वान से एक वक्त बनी थी दुबई में, वो मैंने देखी थी तो मुझे वो याद। अल्लाह आपकी उम्र में भी इजाफे करे और आपकी शायराना सलाहियतों में इजाफे फरमाए। बहुत खुशी हुई है आपको सुनकर। अदील साहब हमारे देरीना दोस्त, इरफान दानिश साहब यहाँ हुआ करते थे। वो मेरे बिरादर अजीज़ हैं, मेरे बचपन के साथी हैं और इत्तेफाक से अदील साहब के बहुत करीब रहे हैं। उनका जिक्र करके यहाँ और उनके 4 मिसरे आप हज़रात तक पहुँचा के उन्होंने उनके गैर मौजूदगी के बावजूद भी उनकी मौजूदगी का सबूत दिया है। मैं ज़ाती तौर पर आपका शुक्रगुज़ार हूँ। हज़रात, यहाँ उर्दू के हवाले से थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ। उर्दू किसी ज़बान का नाम नहीं है, बल्कि ये एक तहज़ीब का नाम है। और यकीनन हमारे तमाम विरसे, जिनको शेर व अदब के हवाले से याद करें आप, मजहबियात के हवाले से याद करें या ज़िंदगी के दूसरे गोशों के हवाले से याद करें, तो हम इस नतीजे पर पहुँचते हैं
کہ اردو نے ہمیں زندگی گزارنے کا جو سلیقہ، جو تہذیب عطا کی ہے، اس کو ہم اگر اپنی نئی نسل تک پہنچانے میں ناکام رہے تو یہ ایک بہت بڑی ٹریجڈی، بہت بڑا المیہ ہوگا۔ ابھی یہاں گفتگو ہو رہی تھی، غالباً ظفر تقوی صاحب نے فرمایا تھا اور کچھ خواتین نے ہاتھ بلند کیے تھے کہ اپنے گھر میں اپنے بچوں سے اردو زبان بولی جائے۔ میں آپ کے اس جذبے کی قدر کرتے ہوئے تھوڑا سا اس بات کو آگے بڑھانے کی کوشش کرتا ہوں، جسارت کرتا ہوں کہ ہم اپنے رسم الخط کو بچانے کی کوشش کریں، رسم الخط کا تحفظ کریں۔ زبان کا تشخص، زبان کی پہچان رسم الخط سے ہوا کرتی ہے۔ اگر ہم نے رسم الخط کا تحفظ کر لیا تو یقینی طور پر ہماری یہ زبان انتہائی کامیابی و کامرانی کے ساتھ اپنا ارتقائی سفر طے کرتی رہے گی۔ تو یہ بھی کوشش کیجئے، یہاں ایک فوزیہ سید صاحبہ بیٹھی ہیں، تشریف فرما ہیں۔ مجھے جب یہ معلوم ہوا کہ یہ اپنے یہاں کچھ بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم دیتی ہیں اور ساتھ ہی ساتھ اردو کی تعلیم بھی دیتی ہیں تو جی خوش ہو گیا۔ میں رامپور ہندوستان کا رہنے والا ہوں، اگر وہاں اردو کی تعلیم کا چرچا ہے تو کوئی تعجب کی بات نہیں ہے، لیکن یہاں جب آپ ہجرت کر کے مختلف شہروں سے، مختلف مقامات سے تشریف لائے ہیں اور اس کے باوجود بھی اپنے تہذیبی ورثے سے جڑے ہوئے ہیں تو یہ بہت بڑی کامیابی کی بات ہے، بہت بڑا آپ کام کر رہے ہیں۔ میں نے پچھلی اپنی یہاں پر جب میں حاضر ہوا تھا، عادل زیدی صاحب کے یہاں ایک شعری محفل تھی جس میں ظفر تقوی صاحب تشریف رکھتے تھے، اور میرے علم میں آیا کہ آپ یہاں پر طرحی محفلوں کا انعقاد کرتے رہتے ہیں، تو مجھے بڑی خوشی ہوئی۔ اردو کی جو نئی بستیاں آپ حضرات آباد کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان بستیوں کو سلامت رکھے، آپ کے جوش، آپ کے بلبلوں میں اضافے کرے۔ اور میں پھر ایک بار عارف امام صاحب کو سلام کرنا چاہتا ہوں، اور ان کے لب و لہجے کی جتنی تعریف کی جائے گا۔ اور ظاہر ہے کہ عارف امام صاحب کے بعد مائک پر کسی بھی شاعر کا آنا یقیناً ایک ادبی جرم ہے۔ نہیں، آپ اللہ جانتا ہے، اللہ میری یہ دل کی آواز ہے۔ میں آپ سے جو کچھ بھی گفتگو کر رہا ہوں، یقین فرمائیے عارف امام صاحب، اور اپنی اس محرومی پہ مجھے بہت افسوس ہے کہ میری ملاقات آپ سے بہت دیر سے ہو رہی ہے۔ کاش ملاقات ہو جاتی، 2-4 مرتبہ آپ کے ساتھ بیٹھنے اور کچھ سیکھنے کا موقع ملتا تو میں اپنے کو یقیناً مفتخر محسوس کرتا۔ بہر صورت آئیے اس مختصر سی تمہید کے بعد بہت بہت شکریہ ایاز مفتی صاحب آپ کا بھی، فیاض خان صاحب آپ کا، اور یہاں موجود تمام خواتین و حضرات کا بہت بہت شکریہ۔ میں ایک غزل کے چند اشعار پیش کر رہا ہوں، مطلب پیش کرتا ہوں، سماعت فرمائیے گا۔ کون ہے شہر وفا میں معتبر کس سے کہوں، کون ہے شہر وفا میں معتبر کس سے کہوں، میں شکست دل کی یہ تازہ خبر کس سے کہوں۔ کون ہے شہر وفا میں معتبر کس سے کہوں، کس سے کہوں، میں شکست دل کی یہ تازہ خبر کس سے کہوں۔ مطلع ثانی پیش کرتا ہوں عارف صاحب آپ کی خدمت میں۔ کہہ گئی کیا اس کی دزدیدہ نظر کس سے کہوں، کہہ گئی کیا اس کی دزدیدہ نظر کس سے کہوں، ایک مدت سے نہیں دل کی خبر کس سے کہوں۔ کہہ گئی کیا اس کی دزدیدہ نظر کس سے کہوں، ایک مدت سے نہیں دل کی خبر کس سے کہوں۔ اور یہ شعر ویسے تو میں نے عرفان دانش کو مد نظر رکھ کے کہا تھا، کئی سال کے وقفے کے بعد جب وہ لوٹے ہندوستان کی طرف تو ان کی جذبات،
मुझसे नज्म हो गए। बहरहाल देखिए कहाँ तक कामयाब रहा हूँ मैं कि मुद्दतों के बाद लौटा हूँ समंदर पार से। मुद्दतों के बाद मुद्दतों के बाद लौटा हूँ समंदर पार से, लग रहा है अजनबी अब घर का घर। मुद्दतों के बाद लौटा हूँ समंदर पार से, मुद्दतों के बाद। ये तहजीबों का फर्क है, यहाँ की तहजीब। और उसके बाद जब इरफान दानिश वहां पहुंचे तो तहजीब का जो मेयार वहां छोड़ के आए थे, हो सकता है उसमें कुछ तब्दीलियां आई हो, कुछ इजाफे हुए हैं, कुछ तख्फीफ हुई हो। तो मुद्दतों के बाद लौटा हूँ समंदर पार से, लग रहा है अजनबी अब घर का घर किससे कहूँ। और उंगलियां अपनी लहू करके जिसे शहपर किया, उंगलियां अपनी लहू करके जिसे शहपर किया, कर दिया उसने मुझे बेबालों पर। उंगलियां अपनी लहू करके जिसे शहपर किया, उंगलियां अपनी लहू करके जिसे शहपर किया, कर दिया उसने मुझे बेबालों पर, किससे कहूँ। सुभान अल्लाह, बहुत। और ये मसूर भाई आपके मसलक और आपके मिजाज का शेर। जाने क्या हालात हों अगले कदम पर ए शकील, जाने क्या हालात हों अगले कदम पर ए शकील, पास कुछ मेरे नहीं रखते सफर। जाने क्या हालात हो अगले कदम पर ए शकील, पास कुछ मेरे नहीं रखते सफर, किससे कहूँ। कौन है शहरे वफा में मोतबर, किससे कहूँ। बहुत मैं शिकस्ते दिल की ये ताजा खबर, किससे कहूँ। बहुत वाह। एक गजल के चंद अशार और पेश करता हूँ, समाअत फरमाइएगा। और सादा सी गजल कि हाँ दोस्तों खुलूस का पैकर नहीं हूँ मैं। हाँ दोस्तों खुलूस का पैकर नहीं हूँ मैं, लेकिन किसी की राह का पत्थर। हाँ दोस्तों, हाँ दोस्तों खुलूस का पैकर नहीं हूँ मैं, लेकिन किसी की राह का पत्थर नहीं। क्या खूब है। हाँ दोस्तों खुलूस का पैकर नहीं हूँ मैं, लेकिन किसी की राह का पत्थर नहीं हूँ मैं। बहुत आजिज़ी के साथ ये अर्ज करना चाहता हूँ कि बख्शी हैं मेरे रब ने मुझे इज्जतें मगर, बख्शी हैं मेरे रब ने मुझे इज्जतें मगर, अपने बड़ों से आज भी बढ़कर नहीं। बख्शी हैं मेरे रब ने मुझे इज्जतें मगर, अपने बड़ों से आज भी बढ़कर नहीं हूँ मैं। क्या बात। और ये समाअत फरमाइएगा आप हजरात के, तन को लिबास पेट को रोटी भी चाहिए। तन को लिबास तन को लिबास पेट को रोटी भी पेट चाहिए। को रोटी भी चाहिए, है ना खुदाए वक्त कलंदर नहीं हूँ मैं। क्या बात है, क्या बात है। बहुत। तन को लिबास पेट को रोटी भी चाहिए। बहुत तन को लिबास बहुत। पेट को रोटी भी चाहिए। सुभान अल्लाह। तन को लिबास पेट को रोटी भी चाहिए, है ना खुदाए वक्त कलंदर नहीं हूँ मैं।
اے نا خدائے وقت قلندر نہیں ہوں میں. واہ واہ میں تو خود ہی عرض کر رہا ہوں مجھے تو ضرورت ہے میرے جسم کو بھی میرے پیٹ کو بھی. بہت تن کو لباس پیٹ کو روٹی بھی چاہیے. قلندر اے نا خدائے وقت اے نا خدائے وقت قلندر نہیں ہوں. اے نا خدائے وقت قلندر نہیں میں. سبحان اللہ. بہت یہ شعر بھی بھائی سماعت فرمائیے گا کہ اندھی عقیدتوں نے اسے بت بنا دیا. اندھی عقیدتوں نے اسے بت بنا دیا. اسے بت بنا دیا. وہ چیختا ہی رہ گیا پتھر نہیں. اندھی عقیدتوں نے اندھی عقیدتوں نے اسے بت بنا دیا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اندھی عقیدتوں نے اسے بت بنا اسے دیا. بت بنا دیا. وہ چیختا ہی رہ گیا پتھر نہیں ہوں میں. اور مقطع پیش کرتا ہوں سماعت فرمائیے کہ ہوں مطمئن. آپ کی نظر کرتا ہوں عارف امام صاحب کہ ہوں مطمئن کہ میری بھی پہچان ہے کوئی. ہوں مطمئن کہ میری بھی پہچان ہے کوئی. قطرہ ہوں ایک شکیل سمندر نہیں ہوں میں. سبحان اللہ. مقرر. ہوں مطمئن کہ میری بھی پہچان ہے کوئی. قطرہ ہوں ایک شکیل سمندر نہیں. سبحان اللہ. کیا بات ہے. بہت قلندر والا حاضر کرتا ہوں. تن کو لباس پیٹ کو روٹی چاہیے. پیٹ کو روٹی چاہیے. واہ. تن کو لباس پیٹ کو روٹی چاہیے. پیٹ کو روٹی بھی چاہیے. سبحان اللہ. کیا کہنے. اے نا خدائے وقت قلندر نہیں ہوں. واہ. بہت عمدہ شکیل.